आएंगे कल, जाएंगे कल, सोएंगे कल, बैठेंगे कल, घूमेंगे कल, हर एक काम कल होना है। लेकिन आज के महफिल का इनेकाद कैसा, आज के महफिल को सजाना कैसा, आप लोगों को बुला करके इकट्ठा करके नबी की जिक्र को छोड़ना कैसा, नबी के महफिल का इनेकाद करना कैसा, और आप लोगों को महफिल का इनेकाद करके नबी को जिक्र सुनाना कैसा। हमारे निकाह तो कल होने वाला है, लोगों को दावत दे करके खाना पीना कल खिलाने वाला है, सारा मेहमान कल आने वाला है, बारात कल जाएगी, हर एक काम कल होने वाला है। हर कोई सोच रहा होगा, हर कोई के जहन में सवाल चलता होगा, हर कोई फिक्र करता होगा, हर कोई ख्याल करता होगा कि निकाह कल होने वाला है, दावत कल है, खाएंगे कल, लोग जाएंगे कल, सोएंगे कल, रहेंगे कल। लेकिन आज के महफिल का इनेकाद कैसा, आज नबी को जिक्र को छोड़ना कैसा, नबी के नाम पर नबी को जिक्र करना कैसा। तो मैं सोचने पर मजबूर हो गया, और मैं जब आलम तसव्वुर में बोले के बाप से पूछा, जरा ये तो बता वालिद मोहतरम कल लौकर दावत है, लोग कल आएंगे, खाना कल खाएंगे, बारात कल जाएगी, निकाह कल होगा। लेकिन आज के महफिल का इनेकाद कैसा, आज लोगों को बुला करके नबी को जिक्र छोड़ना कैसा। तो जवाब दे दो वालिद मोहतरम के समान से सदा से नबी आवाज आती है, अरे नादान वो मौलाना, क्या आपको समझ लगी है, क्या आपको पता लगी है कि हमारा ये तरीका है, और हमारे बुजुर्गों ने यही तरीका दिया, हमारे बड़ों ने यही नसीहत दी, यही सबक बताया कि जिसके सदक़े में ये शादी का अजीम तोहफा मिला, जिसके सदक़े में शादी का ये अजीम नेमत मिला, हम दुनिया का यही अकीदा है कि हर काम बाद में नबी की महफिल पहले किया करते हैं। नबी तो हर कोई सुनने यही जवाब देगा, निकाह कल होगा मैं भी जान रहा हूँ, बारात कल जाएगी मैं भी जान रहा हूँ, दावत कल खाएंगे हम भी जान रहे हैं। लेकिन आज के महफिल का इनेकाद कैसा, क्योंकि जिसके सिलसिले में ये शादी का अजीम तोहफा मिला, शादी का अजीम नेमत मिली, महफिल पहले उसकी होनी चाहिए, जिक्र पहले उसका होना चाहिए, बात पहले उसकी होनी चाहिए, और ऐसे ही शादी फिर कामयाब होता है, ऐसे ही शादी कामयाब होती है। मैं तो याद रखना, उस शादी में जिक्र नबी नहीं, उस शादी में खुदा की रहमतें नहीं हुआ करती, खुदा की रहमतें नहीं बरसा करती। नहीं तो हमने बहुत सारी शादियां देखा, जैसे कि शादी की तारीख फिक्स होती है, नाच गाने पर लोग आमदा हो जाया करता है, नाच गाने बजा करके बहन अलग नाच रही है, सास अलग नाच रही है, माँ अलग नाच रही है, फूफा अलग नाच रही है, हर कोई रिश्तेदार अजीज व अकारीब अलग नाच रही है। लेकिन तुम्हें ये नहीं पता मेरी बहन कि गाना सुनना कैसा कितना बड़ा गुनाह है, गाना सुनने के कितना बड़ा जुर्म है, गाना सुनना कितना बड़ा गुनाह है। क्या कभी तुमने कभी गौर किया इस आज बात को, कभी तुमने अपने ज़हन में बताया कि गाना सुनना कितना बड़ा गुनाह है, नाचना कितना बड़ा गुनाह है, हयाई करना कितना बड़ा गुनाह है, पर्दगी करना कितना बड़ा गुनाह है। कभी इस बात पर किसी ने तवज्जो नहीं दिया। बाप बैठा हुआ है, अपनी बेटी की रंगलियां देख रहा है, वो बच्ची नाच रही है, बाप ताली बजा रहा है, भाई देख रहा है बच्ची के नाच पर, भाई ताली बजा रहा है। मैं सोचने पर मजबूर हो गया, अरे नादान, मैं तो कहता हूँ जब तू दुनिया में रहेगा, तो जब दुनिया से जाएगा, जब बुलावा आएगा एक दिन अल्लाह की बारगाह में, तुम क्या अपने जवाब दोगे? जब तुमसे पूछा जाएगा जरा ये तो बता, तुमने अपनी बहन को कहाँ घुमाया था, जवाब दोगे? दुल्हा की शादी में, दुल्हा की तारीख में, दुल्हा के दिए मैंने अपनी बहन को नचाया था, अपनी बेटी को नचाया था। मेरे आका फरमाते हैं जिसने गाना सुना बरोज़े क़यामत उसके कान में जहन्नम की आग में पिघलाकर कांच में डाला जाएगा, कांच में डाला जाएगा, जहन्नम की आग में पिघलाकर। अल्लाह कैसा मौसम होगा, अल्लाह कैसा समय होगा, अल्लाह कैसी ठंड होगी जब जहन्नम की आग में कांच को पिघला करके, शीशे को पिघला करके हमारे कान में डाला जाएगा। जो गाना सुनते हैं आज हम शौक से कहते हैं याद रखना, जो गाना कसरत से सुना करता है वो मुनाफिक हो जाया करता है, उसका दिल मुर्दा हो जाया करता है, फिर उसको जिक्र नबी में मन नहीं लगेगा, फिर उसको इबादत में दिल नहीं लगेगा, फिर उसको तिजारत में दिल नहीं लगेगा, फिर उसको ज़ियारत में दिल नहीं लगेगा, फिर उसको दावत तकवा पैसारी में दिल नहीं लगेगा। याद रखना, आज हम शौक से गाना सुना करते हैं, रात भर अपने कानों में ईयरफोन लगा करके अल्लाह अकबर गाना सुना करते हैं। लेकिन जरा ख्याल लगी है, क्या पता उससे हालत में अगर हमारी मौत हो जाए, उससे हालत में मलकुल मौत आए, हमारी रूह को कब्ज़ करके चला जाए, तो बताओ उस वक्त जब अल्लाह हमसे सवाल करे तो क्या जवाब देंगे? जब मेरे नबी आएंगे, फरिश्ते नबी को देखा कर कहेगा
گے. اللہ کی بارگاہ میں کیا تم پیش کرو گے میرے عزیز؟ آج تم شوق سے گانا سنو, شوق سے گانا سنو. اگر تمہارے اندر, تمہارے سینے کے اندر, تمہارے جسم کے اندر اگر خدا کی عذاب کو برداشت کرنے کی طاقت ہے, خدا کے عذاب کو برداشت کرنے کی صلاحیت ہے, میں کہتا ہوں شوق سے تم گانے سنو, شوق سے تم ناچ گانے بجاؤ, شادیوں میں رنگ لیا کرو. میں نہیں جانتا میرے عزیز کیونکہ اللہ فرماتا ہے ان بخش ربی کا شدید, میرے بندے سے تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت پکڑ ہے. یاد رکھنا جب اللہ کسی مجرم سے ملتا ہے پھر اسے دنیا کی طاقت نہیں چھوڑا سکتی, پھر اسے دنیا کی طاقت قوت نہیں چھوڑا سکتی, ہمارے قلب نہیں چھوڑا سکتی. یاد رکھنا میرے عزیز, یاد رکھنا لیکن ہمیں مر کر کے بھی جانا ہے, اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونا ہے. کیونکہ قبر میں ہمارا دولت کا سکہ نہیں چلنے والا, قبر میں دولت کا سکہ نہیں چلنے والا, قبر میں زمینداری نہیں چلنے والا, قبر میں اچھا رئیس کاری نہیں چلنے والا, قبر میں نیتا گیری نہیں چلنے والا, قبر میں پروفیسر لیڈر نہیں چلنے والا. یاد رکھنا اگر قبر میں کوئی چیز چلنے والی ہے تو فقط مصطفیٰ کی محبت چلنے والی ہے. کچھ چلنے والی ہے تو فقط مصطفیٰ کی محبت چلنے والی ہے. آج ہم شوق سے نہ جانے مسلمانوں کا حال کیسا ہو گیا. ہر کوئی کہتا ہے نبی سے پیار کرتا ہوں, نبی سے محبت کرتا ہوں, نبی سے عشق کرتا ہوں, لیکن آج نوجوانوں کا حال کیا ہو گیا اپنے نوجوانوں کا حال کیا ہے. ہر کوئی اپنے کار میں ہمیشہ بلوٹوتھ یا بڈس لگا کر کے گانے سنا کرتا ہے, سو جاتا ہے گانا سنتے سنتے. لیکن ذرا یہ تو بتائے, اور زبان پر کہتا ہے کہ نبی کا کلمہ پڑھنے والا ہوں, زبان سے کہتا ہے کہ نبی کا وفادار ہوں, نبی کا امتی ہوں. ذرا یہ بتا جو نبی کا امتی ہوگا, جو نبی کا عاشق ہوگا, جو نبی کا سچا غلام ہوگا, کیا وہ گناہ کرے گا, کیا وہ جھوٹ بولے گا, کیا سچا عاشق رسول کا, کیا عاشق رسول کا نہیں کرتا ہے کہ وہ جھوٹ بولے. عاشق رسول کا یہ دین دیندار ہے کہ وہ گانا سنے, عاشق رسول کا یہ دین دیندار ہے کہ وہ جوا ملے, عاشق رسول کا یہ دین دیندار ہے کہ وہ شراب نوشی کرے, عاشق رسول کا یہ دین دیندار ہے کہ وہ ڈانس کرے, عاشق رسول کا یہ دین دیندار ہے کہ وہ بے حیائی کرے, عاشق رسول کا یہ دین دیندار ہے کہ وہ بے حیائی کرے اور بے پردگی کرے, عاشق رسول کا یہ دین دیندار ہے کہ اپنے کان میں بڈس لگا کر کے رات رات بھر گانے سنا کرے. عاشق رسول کا یہ کردار نہیں. ارے عاشق رسول کا کردار کا ایسا ہے کہ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے, میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے, بولے ہاتھ صلی اللہ کہتے کہتے, سبحان اللہ, میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے, بولے ہاتھ صلی اللہ کہتے کہتے. سچے عاشق رسول کا یہی کردار آج ہم نے دیکھا, بہت ساری شادیوں میں دیکھا, بہت ساری نکاحوں میں دیکھا, نہ جانے کتنے بے حیا گئے. باپ سامنے بیٹا ہوا گیا, بیٹی ناچ رہی تھی, باپ سامنے بیٹا ہوا, بہو ناچ رہی تھی, ماں ناچ رہی تھی, پتر ناچ رہی تھی, عزیز الطارق ناچ رہی تھی. لیکن یاد رکھنا اگر ہمارا ایسا رویہ ہے تو ایسی شادیوں میں خدا کی رحمت نہیں برسنے والی, خدا کی رحمت نہیں برسنے والی. اور یاد رکھنا میرے نبی نے فرمایا ایک عورت 4 مرد کو جہنم میں لے کر کے جائے گی, ایک عورت 4 مرد کو جہنم میں لے کر کے جائے گی. آج شان سے کہتا ہے نا میری بیٹی ہے سوشل میڈیا پر ڈانس کر رہی ہے, مزرا کر رہی ہے, ریلز بنا رہی ہے. آج شان سے کہتے ہیں میری بیٹی فقری سے چند پیسہ سکوں کے کارن. یاد رکھنا میرے عزیزو, بروز قیامت جب اسی سوال کو اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے پوچھا جائے, پوچھ لیا گیا تو تم کیا جواب دو گے, کیا جواب دو گے؟ رب تبارک و تعالیٰ کھانے کا نہیں, ارے اللہ کا مالک کا رازق ہے, اس کے دینے والا خدا کی ذات ہے. جس دنیا کے اوپر کیوں چڑھ رہے, کیوں کود رہے, کیوں ناچ رہے؟ کیا تمہیں ناچ گانا بخشوا سکتا ہے, بخشوا سکتا ہے؟ میں سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہوں, ہر چیز سے لے کر کے نکاح تک ہر چیز کام کرتا ہے. بے حیائی ہوتی ہے, بے پردگی ہوتی ہے, ناچ گانا ہوتا ہے. کبھی کسی کو قرآن یاد نہیں آیا, قرآن یاد نہیں آیا. حالانکہ قرآن اللہ کی بارگاہ میں عریضہ لگاتا ہو کہ مولا تیرا یہ کیسا بندہ ہے, تیرا یہ کیسا بندہ ہے. بے حیائی کیا, لیکن قرآن کہتا ہے کہ میں اسے یاد نہیں آیا. ناچ گانے کیا, لیکن اس وقت قرآن یاد نہیں آیا. مرد عورت ایک ساتھ ہو کر کے بے حیائی, لیکن اس وقت مجھے اسے یاد نہیں آیا. کیا مسلمانوں کا یہی کردار ہے؟ آج جو ہم نے یہ شادیوں بیاہوں میں یہ رسم